बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सबसे बड़ा गुनाह ये है कि कोई इंसान अपने माँ बाप को गाली दे। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, कैसे हम लोग या कोई भी इंसान अपने वालिदैन को गाली दे सकता है या लान तान कर सकता है? चनाचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम लोग किसी से झगड़ते हो, किसी से लड़ाई करते हो, एक दूसरे को या उसके माँ बाप को गाली देते हो, उस पर लान तान करते हो, तो ये गाली तुम्हारे माँ बाप को लगती है। तुम किसी और के वालिदैन को गाली देते हो तो वो उनको लगती है। अगर तुम किसी के वालिदैन पर लानत भेजते हो तो वो होती है। और दो नमाज़ों को एक साथ जमा करना यानी कि एक ही दफ़ा पढ़ लेना बड़ा गुनाह है। और लूट मार भी बड़ा गुनाह है। और जंग से फ़रार होना भी बहुत बड़ा गुनाह है। इसके हालात ऐसे हैं कि कुछ तो मैंने लोगों को देख लिया है अपनी आंखों से। खैर, आज की आयत करीमा में शुरू करती हूँ। और आज की मेरी आयत करीमा का टॉपिक ये है कि लड़कियां जिहाद में क्यों शामिल नहीं हो सकती। और लड़कियों ने जब ये सवाल किया था तो अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया और सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, आज यही टॉपिक है। आयत नंबर है 32 सूरत निसा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और ना आरज़ू करो इस चीज़ की बुजुर्गी दी है अल्लाह ने जिससे तुम्हारे बाज को बाज पर, यानी अगर अल्लाह ताला ने तुमको यानी कि हम मर्दों और औरतों को बाज पर फजीलत दी है तो इसकी आरज़ू ना करो। मर्दों के लिए हिस्सा है इससे जो इन्होंने कमाया और औरतों के लिए हिस्सा है जो वो इससे कमाएं। और मांगते रहो अल्लाह ताला से उसके फजलो करम को, बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानने वाला है। हजरत इसकी तफसीर में है। आपसे रिक्वेस्ट है जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और पोस्ट को शेयर लाजमी कर दिया करें ताकि ये अहकामात सीधे सीधे लोगों तक पहुंचते रहें। जिस तरह के कुरान करीम में मुझे मिल रहे हैं वैसे ही मैं चाहती हूँ किसी ने अगर मेरी तरफ से एक बात भी सुन ली, अगर किसी को मेरा एक मैसेज भी पहुँच गया तो मैंने, आपने, हम सब ने अपना हक अदा कर दिया और इंशाल्लाह हमारे दर्जात बहुत बुलंद होंगे। और हमारी इस कोशिश को और हमारी इस अज्र को अल्लाह ताला दुनिया में भी इंशाल्लाह जज़ा देगा और आखिरत में तो इंशाल्लाह देगा। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह, कि हमारी ख्वाहिश है कि हम भी जिहाद करें, हम इस अजर व सवाब से महरूम रह जाएंगी, तो हमें भी इसके बारे में ख़बर दीजिए, हमें भी इसके बारे में हुक्म दिलाइए। चनाचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ ना फरमाया, आयत नाजिल हो गई है वाली। क्योंकि सुद्दी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मर्दों और औरतों की कुछ इस तरह करके बात हो रही थी। ये सुद्दी का कौल है। बात हो रही थी, मर्दों ने कहा था कि अगर हमारा प्रॉपर्टी में और हमारा गवाही के लिहाज से और जिहाद के लिहाज से हमारा अगर बड़ा दर्जा है तो हमें ये भी पता है कि जो हम एक नेकी करेंगे उसका अजर भी हमें औरतों से दुगना मिलेगा। ये चीज़ है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, ये अल्लाह ताला ने आयत करीमा नाज़िल फरमा दी, लिर्रिजाली नसीबुम मिम्मा इक्तसबू वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा इक्तसबना, यानी कि जो मर्द कमाने से मुराद यहाँ पर नेकी है, जो वो नेकी की कोशिश करें, जो वो इबादत में स्ट्रगल करें, उसका अज्र उनको पूरा दिया जाएगा जितना है। और अल्लाह ताला हमारा इतना गफूर रहीम व करीम है कि हमारी एक छोटी से छोटी नेकी को भी 10 गुना, 20 गुना, 50, 100, 500, 1000, लाख गुना तक, 70,000 से ऊपर लाख गुना तक बढ़ा के उसको जो सारा हमारा है वो हमें माफ़ फरमा देगा अगर हमारी कुछ बुराइयां भी होंगी।
تو وہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے درگزر فرمائے گا اور ہمارے لیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بلند درجات اور اعلیٰ مقام انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک ہم کو عطا فرمائے گا انشاءاللہ. یہ چیز ہے. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسا کہ وہ کچھ مردوں اور عورتوں کی بات ہو رہی تھی، جیسا کہ سودی کا یہاں پر کال درج ہے. مردوں نے کہا تھا ایسا ہوتا رہتا ہے، یہ ایک عام چیز ہے. لائک ہم لوگ روزمرہ کی زندگی میں ایسے ہم لڑکے لڑکیاں اور ہم یہ ساری باتیں کر رہے ہوتے ہیں، بہن بھائی یا جو بھی ہے ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو آنیسٹلی یہ بات ہوتی ہے، یہ بات حقیقت ہے کہ مردوں سے زیادہ دوزخ میں تعداد عورتوں کی ہوگی. اسی طرح اگر باپ جنت کا دروازہ ہے تو ماں کے پیروں میں جنت قرار دی گئی ہے. اس چیز سے عورت کا مقام، باپ کا مقام دونوں کا ظاہر ہو جاتا ہے کہ عورت کیا چیز ہے اور مرد کیا چیز ہے. اس کے علاوہ جہاد وہ چیز ہے جو 5 جو ارکان ہیں ان میں سے جو ہے یہ فرض ہے، سب سے بڑا یعنی کہ اجر والا کام ہے. یہ نماز، زکوٰۃ، حج، رمضان کے روزے رکھنے کے علاوہ جو ہے نا یہ بڑا کام ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بات حقیقت ہے، میرا بھی شوق ہے میں جہاد کروں، کیونکہ یہ ایک جذبہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے دلوں میں اٹھ جاتا ہے، جاگ جاتا ہے. اور غازی کی بیٹی ہونا الحمدللہ یہ بھی میرا شرف ہے ایک. تو وہ یہ جو ہے نا یہ ساری چیزیں قدرتی طور پر ہوتی ہیں، اس میں ہمارا کوئی بس نہیں چلتا، کیونکہ ہر انسان کا ایک شوق ہوتا ہے اور وہ شوق سے ریلیٹڈ یہی چیز ہے. کیونکہ ایک عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کی یا رسول اللہ میراث میں 2 عورتوں کو ایک مرد کے برابر حصہ ملتا ہے، مرد کو دگنا ملتا ہے، ہمیں تھوڑا کیوں ملتا ہے؟ گواہی کے لحاظ سے بھی ہم 2 عورتیں گواہی دیتی ہیں تو مرد کی 1 گواہی ہوتی ہے. اگر 2 چاہیے ہوں، 2 گواہیاں چاہیے ہوں تو 1 مرد کی اور 2 عورتوں کی گواہی جو ہے نا وہ ہوگی، ادروائز 4 عورتوں کی ہوگی، کیونکہ عورت کی آدھی ہوگی. اس کا حدیث شریف کے لحاظ سے اس کا بیان یہ ہے کہ ایک عورت اگر بھول جائے گی، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے، عورت کی اللہ تعالیٰ نے کمزوری یہاں پر ظاہر کر دی ہے کہ اگر ان 2 عورتوں میں سے ایک عورت بھول گئی گواہی کو یا اس ثبوت کو، اس پروف کو، تو وہ دوسری اس کو یاد کروا دے گی. اگر دونوں ہی بھلکڑ ہیں تو اللہ کی قدرت سے کسی ایک کو وہ چیز یاد رہے گی. یہ چیز ہے. یہ بیان آئے گا آئی تھنک سورہ نور میں آئے گا یا سورہ احزاب میں آئے گا انشاءاللہ اس کا بیان نا. یہ چیز ہے گواہی کے لحاظ سے جو ہے نا وہ یہ ہے. اس لیے اور اللہ تعالیٰ نے واضح اعلان فرما دیا کہ جو مرد نیکی کمائیں گے وہ عورت کے لیے ہے، نہیں وہ مردوں کے لیے ہے، اور جو عورت نیکی کمائے گی وہ عورت کے لیے ہے. اور اللہ تعالیٰ ہمارے چھوٹے سے چھوٹے عمل کو بڑا کر کے اجر میں اس کو دگنا، 7 گنا، 10 گنا، 20، 50، 100، 700 اور 1000 اور لاکھوں تک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو لے جاتا ہے. یہ چیز ہے. ہمارے چھوٹے سے چھوٹے عمل نیکی والے ایسے ہوتے ہیں کچھ جو ہماری نظر میں، دوسروں کی نظروں میں بہت حقیر ہوتے ہیں، لیکن وہ اللہ ہی جانتا ہے کہ وہ اجر ہمارا کس مقام پر اور کس جگہ پر جاتا ہے. یہ چیز ہوتی ہے. اس لیے چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی ہم لوگ نہیں کر سکتے، اوائڈ نہیں کر سکتے، اگنور نہیں کر سکتے. ہماری اسٹرگل ہوتی ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم نیکی کے تمام کاموں میں جو ہمارے لیے ممکن ہے، جو ہمارے لیے ایزی ہے، ہم ان کو کرنے کی کوشش کریں. یہ چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے پھر فرما دیا کہ اس چیز کا سوال نہ کرو. اگر میں نے تم کو ایک دوسرے پر فضیلت دی ہے تو اس کی وجہ یہی ہے جو میں نے آپ کے ساتھ بیان کر دی ہے، اور اس کے علاوہ اس کی اور کوئی وجہ نہیں نکلتی. کیونکہ جیسا کہ ہمیں روحوں کے بارے میں، روح، ارواح کے بارے میں علم بہت قلیل، بہت تھوڑا دیا گیا ہے، اسی طرح اگر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ فرما دیا ہے کہ بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے تو یہ ختمی فیصلہ ہو چکا. اب اس میں بحث کا کوئی وہ نہیں بنتا. اور دوسری چیز یہ کہ احادیث کے لحاظ سے جیسے جیسے انشاءاللہ میرا یہ قرآن کریم آپ کے ساتھ شیئر کرنا چلتا رہے گا، اس لحاظ سے میں انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں گی کہ اس کا ذکر جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ فلاں صورت میں کر چکی ہوں. اب اس کا یہ والا باقی کا بیان یہاں پر ہے جو واضح الفاظ میں درج ہے. یہ چیز ہے. کیونکہ عورتوں کے لیے بھی شہادت کے درجات ہوتے ہیں. اپنی عصمت کو جس لڑکی نے سنبھالے رکھا، چاہے وہ
कुंवारी है, चाहे वो मैरिड शादीशुदा है, चाहे वो बेवा है या जो भी है, अगर उसने अपने आप को संभाले रखा और अपने हिफाजत की उसने, तो उसको भी अल्लाह चाहेगा तो शहीद का दर्जा दे देगा। वो कैसे देगा? ये नहीं कि वो किसी के फायर से किसी के मैदान जंग में अगर वो शहीद होती है तो इस तरह करके नहीं। पेट की बीमारी, कहीं पर सफ़र, कहीं पर हज करने जा रही हो, उम्रा करने जा रही हो, अगर वो सारी लिमिट्स जो हैं उसने अपनी वो हुदूद में रखी होंगी, वो जा रही होगी, तो उसको शहीद का रुतबा मिल सकता है। क्योंकि पेट की दर्द से और सफ़र में हज के लिए जा रही है, उम्रे के लिए जा रही है, इसमें वो ना बहुत सारी सूरतें निकलती हैं। लाइक कोई तबलीग कर रही है तो अल्लाह का हुक्म बता रही है और वो अपनी एक एक कुरान की दलील पे वो कायम है, उसको भी शहीद का रुतबा मिलेगा। ये चीज़ होती है शहीद। वही शहीद, वो तो शहीद आला किस्म का है ना, जो मैदान जंग में शहीद होता है, लेकिन उसके अलावा और भी इनके स्टेप्स हैं, इनकी और भी अक़साम हैं। ये चीज़ है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन ख्वाहिशों को रद्द कर दो। शहादत के दर्जे हमें, मुझे, आपको, हम सबको मिल सकते हैं, लड़कियों को, और जो लोग जंग नहीं कर सकते, जो फिज़िकली माजूर हैं या जो भी है, जैसा भी है, सब के लिए हमारे स्टेप्स हैं कि हमने शहीद के दर्जे पर हमने कैसे फायज होना है। ये चीज़ है। और अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मुझसे फजलो करम मांगते रहा करो, मुझसे फजलो करम का सवाल करते रहा करो। सवाल करना यानी कि तुम लोगों का सवाल करना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। ये चीज़ है। और इस चीज़ को अगर कोई शख्स देखे कि फ़लाँ की तरह मेरे पास भी औलाद होती, ये माल होता, मैं उसको माल को अल्लाह की राह में ख़र्च करता, तो ये चीज़ अगर अल्लाह ताला नियतों से वाकिफ़ है। माल आपके पास ज़्यादा नहीं है, आपके पास इतना नहीं है कि आप उसको अल्लाह की राह में ज़्यादा खर्च कर सकें, आप ज़कात अदा कर सकें, आप कुर्बानी कर सकें, इस तरह करके आप कुछ भी कर सकते हैं नेक मतलब कामों में जो अल्लाह ताला ने जो अल्लाह ताला के फ़राइज़ हैं कर सकें। अगर आप नहीं कर सकते तो जितना आपके पास है ना, जितना माल है, थोड़ा है, वो आपके खर्च करने के स्टाइल को अल्लाह ताला देख रहा है और अल्लाह ताला को पता है कि आपकी ख्वाहिशात क्या हैं। कोई शख्स, अब हम में से कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि अगर मेरे पास माल होता तो मैं ये काम करती या मैं ये काम करता। हमारे पास जितना है अगर हम कर रहे हैं तो अल्लाह ताला उससे बाखूबी वाकिफ़ है। अल्लाह ताला बहुत बारीक बीन है। अगर हम लोग खर्च नहीं कर रहे तो फिर क्या मिलना है? फिर तो अल्लाह ताला को पता है ना हमारी नीयतों का, कि हम कितने सारे अल्लाह की राह में खर्च करने वाले हैं या कितने सारे नहीं हैं। अल्लाह ताला हमारे दिल से बखूबी वाकिफ़ है। ये चीज़ है। और हदीस पाक में ये बयान किया गया है कि किसी नेक मकसद के लिए ये तमन्ना करना सही है कि इसके पास भी फ़लाँ शख्स की तरह माल हो। और आयत करीमा ने ऐन इसके पास नेमत की तमन्ना से रोका है, यानी दुनियावी और दीनी उमूर में इस किस्म की आरजू जायज़ नहीं। लेकिन इसके जवाब में यहाँ पर एक और हदीस शरीफ मौजूद है, वो ये है कि जो दुनिया का तलबगार हो उसे दुनिया अता कर देता है अल्लाह ताला, और जो फ़कीरी का तालिब हो तो अल्लाह ताला उसे फ़कीरी ही देता है। यानी जो हमारे ख्वाहिशात होंगी, जैसा हम करना चाहेंगे, जैसा हम अपने दिमाग में ख़याल करते हैं, जो हम अपने दिल में रखते हैं, उसके लिए असबाब अल्लाह ताला बना देता है। हम ये नहीं कह सकते कि हम लोग लाइक भीख मांग कर हम लोग गुजारा कर लेंगे या हम लोग कर लेंगे, जैसे कि आजकल बहुत हो रहा है, हम कर लेंगे, तो वो सारी ज़िंदगी हमें भीख ही मांगनी पड़ती है। अगर हम लोग अल्लाह ताला से ये सबसे बड़ा इबादत का काम है जो मैं आपको अभी बताने लगी हूँ, कुशादगी की, और कुशादगी और वसअत का इंतज़ार करना सबसे आला और अफजल इबादत है। ये सही बुखारी शरीफ के अल्फाज है और भी मुतादिद बुक्स में ये हदीस शरीफ वारिद है। ये चीज़ है क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि याद रखो कि अगर मुझसे तुम अमीरी की वो उम्मीद रखते हो तो मैं तुम्हें गनी कर दूंगा, अगर तुम फ़कीरी की ही उम्मीद रखते हो तो मैं तुम्हें फ़कीरी ही दूंगा।
اس کے لیے اسباب اللہ تعالیٰ خود بنا دیتا ہے، اور جو یہ چاہتا ہے کہ وہ صرف دنیا میں نیک کام کرے یا دنیا میں اس کا بول بالا ہو، اس کی واہ واہ دنیا میں ہی ہو، تو اللہ اس سے صرف دنیا کی واہ واہ ہی دیتا ہے، آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے، کیونکہ یہ چیز ریا میں آ جاتا ہے، ریا کاری میں آ جاتا ہے، شو آف میں آ جاتا ہے، دکھلاوے میں آ جاتا ہے، یہ چیز ہے۔ پھر ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے اس کے فضل و احسان کا سوال کیا کرو، اور ہم نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے، اس کی آرزو نہ کیا کرو۔ یعنی کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا ابھی کہ ہم عورتوں کی جہاد میں شریک ہونا یا میدان جنگ میں لڑنا، ہم لوگ اس سے عبادت سے محروم رہ گئی ہیں، جیسے کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا کہ ہم اس اجر و ثواب سے محروم رہ جائیں گی۔ یاد رکھیے ہم گرلز کے لیے بھی شہادت کے وہ ہیں درجات ہیں، اگر ہم لوگ وہ سارے کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر نازل فرمایا ہے، اگر ہم لوگ ان سارے احکامات کو مانتی ہیں، اقرار کرتی ہیں، یہ چیز ہے۔ اور پیرنٹس کی نافرمانی کرنے والا اگر اس کی نیکیاں اور برائیاں برابر ہوں یا نیکیاں تھوڑی زیادہ ہو جائے، یعنی کہ 70 نیکیاں ہیں اور 50 گناہ ہیں، وہ ماں باپ کی نافرمانی کی وجہ سے جنت میں نہیں جا سکے گا۔ اللہ نے چاہا شاید اللہ بخش دے، لیکن یہ حدیث شریف ہے تو آئی تھنک پھر یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، والدین کی نافرمانی معمولی بات نہیں ہے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ برائے مہربانی اس انٹرسٹنگ انفارمیشن کو سب کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔